बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर बाबर अवान साहब, मेरे बड़े भाई भी हैं और मेरे वकील भी हैं आप। सबसे पहले यहाँ से मैं बात शुरू करूँगा कि कल का जो बजट इस फॉर्म 47 की हुकूमत ने पास कराया, ये एक आप इसको डिक्लेयर कर सकते हैं और मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे भी कहा है कि ये इकोनॉमिक हिटमैन का बजट है। ये पाकिस्तान की अवाम पे एक कातिलाना हमला है। ये इकोनॉमिक इक्तिसादी दहशतगर्दी है पाकिस्तान के खिलाफ। और ये बजट फॉर्म 47 के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एडमिट किया है कि IMF का बजट है। इसके साथ अभी जो महंगाई की लहर आएगी, मैंने 3 घंटे पे अल्हम्दुलिल्लाह वहां पे तकरीर की, एक एक पॉइंट उनके बजट के दस्तावेजात से निकाल के उनको सामने कन्फ्रंट किया। जितनी हुकूमत की तरफ से तकारीर आई हैं, किसी एक शख्स ने, मेरे भाई जैन कुरैशी साहब मौजूद थे असेंबली के अंदर, गवर्नमेंट की तरफ से एक शख्स ने भी ये नहीं कहा कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उमर अयूब की इस बात की हम लोग तरदीद करते हैं। नंबर 1। नंबर 2, सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त हुकूमत बौखलाहट का शिकार है, और वो बौखलाहट जो अभी मोहसिन नकवी जो इस वक्त वजीर दाखिला है और आजाद आया था सेनेटर, और पहले ये निगरान वजीर आला था, इन्होंने 450 अरब रुपए की गंदम इंपोर्ट की। एक बहरी जहाज समुंदर पे था, उसके डीलर्स आए, उनके साथ डील हुई और उन्होंने वो गंदम इंपोर्ट कर दी। हम लोग पंजाब के दारुल खिलाफे लाहौर के दिल में इस वक्त खड़े हैं, इंसदाद दहशतगर्दी कोर्ट के सामने खड़े हैं। वो गंदम इंपोर्ट हुई पाकिस्तान में, बड़े लोगों ने उस पर कमीशन मारा, काश्तकारों की गंदम नहीं उठाई गई। वो गंदम काश्तकारों ने कौड़ियों के दाव बेची। अब सोने पे सुहागा ये तीसरा दिन है कि हुकूमत ये कह रही है कि हम लोग गंदम एक्सपोर्ट करेंगे। ये अभी आप समझे सिलसिला। इन लोगों के टाउट्स थे और आगे जो इनके फ्रंटमैन हैं, उन्होंने गंदम खरीद ली काश्तकारों से सस्ते दामों, पंजाब के काश्तकारों से। उनका वो कहते हैं लाख तोड़ के रख दी है। बाहर से इंपोर्ट पे कमीशन और अभी एक्सपोर्ट पे मजीद कमीशन। आप अंदाजा लगा लें कि आटे का और रोटी का रेट किधर जाएगा। महंगाई का सैलाब आने वाला है। तहरीक इंसाफ के दौर में बिजली का रेट 17 रुपए यूनिट और अभी 85 रुपए यूनिट या 100 से ऊपर जाएगा। आखिरी 2-3 बातें गौर से आप सुन लें। आते हैं बात, इन्होंने जो कल आपके हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव यूएस के खिलाफ जो इन्होंने करारदाद पेश की, हम लोग हाउस में मौजूद थे। जिस वक्त तक इन्होंने करारदाद पेश की, उसका हमें कोई ऑपोजिशन के साथ शेयर नहीं हुआ। चाहिए था, जरूरी करारदाद ही शेयर करते, पर कैसे शेयर करते? क्योंकि उस पे उनका भयानक झूठ जो है वो सामने आता था। करारदाद यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की नंबर 1 नॉन बाइंडिंग है। नंबर 2, 368 मेंबर्स ने उसको दोनों अतराफ से, डेमोक्रेट्स ने और रिपब्लिकन ने पास किया। तीसरी अहम बात कि यूएस गवर्नमेंट ने जिस वक्त डोनाल्ड लू के जरिए, साइफर के जरिए पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की थी और फॉरेन ऑफिस ने डिमार्च दिया था उस पर, और सारे के सारे आपके सिक्योरिटी इदारे भी मौजूद थे, तो उस वक्त का वाकया इनको क्यों नहीं याद आता? हमने उस वक्त कंडेम किया था उसको। ये तो एक यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने इलेक्शन की रिपोर्ट के मबनी अपनी वहां पे करारदाद की, और उसमें लिखा क्या है कि पाकिस्तान में इलेक्शन प्रोसेस साफ शफाफ नहीं था। सारी दुनिया को ये हकीकत मालूम है, ये तो हम ही कहते हैं।
اس میں مداخلت کی کیا بات ہے؟ یہ ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے، یورپین یونین یہ کہہ رہا ہے، جاپان یہ کہہ رہا ہے، ساری دنیا کہہ رہی ہے۔ دوسری چیز، آپ کے ایک پارٹی کے خلاف ویپنائز کیے گئے قانون، یہ ساری کی ساری دنیا کہہ رہی ہے۔ لہذا آپ یعنی کہ یہ گورنمنٹ یہ ڈرے نہ، حقائق کا سامنا کرے، اور جو اصلی مینڈیٹ ہے فارم 47 کا 180 سیٹوں کا، وہ واپس پاکستان تحریک انصاف کو ملنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ اس کی وجوہات یہی ہیں جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ صبح سے 8 بجے پونے 8 سے میں ادھر موجود ہوں۔ کل میں جناب والا اسلام آباد میں تھا قومی اسمبلی کے اجلاس میں، اس سے پہلے میں سرگودا میں تھا، اس سے پہلے میں فیصل آباد میں تھا، اس سے پہلے میں گجرانوالہ میں تھا، اس سے پہلے میں لاہور میں مجھے ہونا پڑتا ہے۔ نمبر 1، تو جب ہر عدالت میں پیشی کرنی پڑتی ہے، ساتھ میں اپنے عظیم قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کا مشکور ہوں، اپنے ساتھیوں کا جنہوں نے اس لائق سمجھا اور مجھے لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی میں بنایا۔ پارلیمان کے کام جو ہیں اس پہ بے تحاشا مصروفیت ہوتی ہے۔ 3 کمیٹیز کا میں 2 یا 3 کمیٹیز کا میں ممبر ہوں، ساتھ اور مصروفیات حلقے کی، سو لہذا میں بحیثیت سیکرٹری جنرل میں نے خود محسوس کیا کہ میں اپنے کام کے ساتھ وہ جس طرح پہلے میں فوکس کر سکتا تھا، وہ ابھی میں فوکس نہیں کر سکتا تھا۔ اس لیے میں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے گزارش کی اور ان کا بہت شکریہ کہ انہوں نے وہ استعفیٰ مانا۔ گو کہ میرے ساتھی سارے جو ہیں وہ انہوں نے میری اس چیز کو مسترد کیا، پر میں اپنے موقف پہ ڈٹا ہوں۔ بہت شکریہ۔ دیکھیں جی، وہ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ جج صاحب نے کیا، غلط کیا، ٹھیک نہیں کیا، اور ہم لوگ اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کو ہم لوگ چیلنج کر رہے ہیں، اور یہ ریورس ہو جائے گا انشاءاللہ، اور کوئی بہانہ نہیں۔ اور جو عدت کیس ہے، یہ تو پاکستان کی خواتین کے خلاف میں سمجھتا ہوں اس حکومت نے جو انہوں نے یہ حرکت کی ہے وہ سب سے نقصان دہ ہے۔ میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلوں کہ ہم لوگ پنجاب میں لاہور میں ہیں، کل جو مریم نواز کی تقریر کے خلاف ایک جمہوری حق تھا ہمارے ممبران کا، احمد خان بچر صاحب اور باقی ساتھیوں نے، لیڈر آف دی اپوزیشن نے جو مظاہرہ کیا، ان کا جمہوری حق تھا، اور ان کی جتنی گاڑیاں اور سٹاف لے لی گئیں اور لوگوں کو سسپینڈ کر دیا گیا، اس سے اور دفتر بند کر دیا گیا، تالا لگا دیا گیا۔ اس چیز کو شدید الفاظ میں ہم لوگ اس کی مذمت کرتے ہیں، اور یہ ان کا فیشسٹ کا اصلی چہرہ جو ہے وہ سامنے نظر آ گیا ہے۔